अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। घर पे रहोगे तो बार बार मिलोगे, अगर नहीं रहोगे तो कभी ना मिलोगे। जी हाँ, मैं डॉक्टर सैयद दानिशा आपके सामने कोरोना वायरस के हवाले से एक वीडियो लेकर आया हूँ। चलते हैं वीडियो की तरफ। जहाँ से ये वायरस फैला यानी चाइना ने अपने आप को इस वायरस से निजात दे दी है। क्यों? क्या? वही तरीका, वही लॉकडाउन यानी स्टे टू होम। उनकी आवाम ने हुकूमत का साथ दिया, अपनी अफवाज का साथ दिया, स्टे टू होम किया इसी पैटर्न पर यकीन करते हुए। लेकिन आज हमारे माशरे में यानी हमारे पाकिस्तान में लॉकडाउन है। उसके बावजूद भी हमारे माशरे में इस तरीके से लोग बाहर निकल रहे हैं, ना हुकूमत की किसी बात पे अमल कर रहे हैं, ना ही उनको कोरोना का खौफ है। कोरोना वायरस एक दूसरे से अटैच्ड होने से फैलता है, ये सांस के जरिए फैलता है। हमारी कौम ने कोरोना वायरस की वजह से इस मुश्किल वक्त में जहां हमें आवाम को सहूलतें देनी चाहिए थी, वहां हमने मास्क महंगे कर दिए। कुछ दुकानदारों ने सैनिटाइजर महंगे हो गए। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इस कौम की वो हालत है कि अगर आज कयामत का ऐलान हो जाए कि सुबह कयामत है, तो यहां पर जाए नमाज महंगी कर दी जाएंगी, तस्बीहां महंगी हो जाएंगी, और तो और कुरान शरीफ की हदिया जो है वो भी महंगा कर दिया जाएगा। हमें कोरोना वायरस से बचाव के लिए ये तो ज़रूरी है कि हम लोग कह रहे हैं कि ये अल्लाह पे भरोसा करना चाहिए, लेकिन क्या सैनिटाइजर महंगे करने से, मास्क महंगे करने से अल्लाह हमसे राज़ी होगा? नहीं। आज कोई हमें बचाने के लिए नहीं आएगा, सिर्फ एक ही पॉलिसी को अपनाना है, स्टे होम। आप देख लें, बड़े बड़े कंट्रीज जिनके पास हेल्थ फैसिलिटीज बहुत ज़्यादा थी, मैंने आपके सामने इंटरव्यू पेश किया स्पेन का। इटली की हेल्थ पोजीशन हमसे कहीं ज़्यादा अच्छी है, लेकिन आज इटली किस दहाने पे खड़ा हुआ है? सिर्फ स्टे होम को न मानने की सूरत में। आज इटली में जो कोई मरीज आ जाता है तो उसके साथ अगर कोई बूढ़ा मरीज आया जवान के साथ, तो बूढ़े को कहते हैं कि तेरी उम्र तो पूरी हो गई, तो वर्जा हम जवान को बचाएंगे। इटली में मरीजों को वापस भेजा जा रहा है। आप जो घर बैठ कर आप तंग आ गए हैं, कह रहे हैं हमें बाहर जाना है, हमें बाहर घूमना है। आप ये बात याद रखें कि ये वायरस अगर लग गया तो बहुत ही तबाही मचाता है। हमारे पास ना इतनी कोई फैसिलिटीज़ हैं, ना इतने इनकम है हमारे पास, ना हमारी इतनी इकोनॉमी है जो इस मुसीबत का सामना कर सके। बड़े बड़े कंट्रीज जो आज इस कोरोना वायरस के सामने घुटने टेक चुके हैं। हमारे माशरे में इसका आदाद शुमार शुरू में स्लो चल रहा था, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन का ऐलान हुआ उससे ये तेजी पकड़ चुका है। आज 1650 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं पूरे पाकिस्तान में। बार बार मिलना चाहते हैं या सिर्फ एक बार मिलना चाहते हैं? अपने बच्चों को बार बार देखना चाहते हैं या सिर्फ एक बार देखना चाहते हैं? अल्लाह पे तवक्कल करने का वक्त है ये। घर में बैठे इस चीज को अप्लाई करें, दुनिया में फैलाएं, पाकिस्तान में फैलाएं, स्टे होम। नहीं तो कोई नहीं बचेगा। हम इस हाल में नहीं है कि अगर इस सिचुएशन से नहीं निकल पाए, यानी ये बीमारी अगर बढ़ गई, तो हम इतने पावरफुल नहीं हैं कि हम इस पे काबू पा सकें। आज सारी इटली की पोजीशन आपके सामने है। क्या हो रहा है इटली में? खुदा ना खास्ता अगर यही तबाही हमारे मुल्क में मच गई तो फिर कोई बचाने वाला नहीं होगा। कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया किसी काम से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा किस सवारी पे आए हो? कहने लगा कि मैं ऊंट पे आया हूं। तो कहा ऊंट किसके आसरे पर छोड़ के आया हो? कहां बांध के आया हो? तो कहने लगा मैं ऐसे छोड़ के आया हूं अल्लाह के आसरे पे। कहने लगे नहीं, जाओ पहले ऊंट को किसी खूंटी से बांधो और फिर तवक्कल करो। आज जो लोग ये कह रहे हैं कि कोरोना से कुछ नहीं होगा, ये लॉकडाउन को ख़त्म कर देना चाहिए, उनसे मैं एक बात कहना चाहता हूं कि एहतियात मेरे नबी ने सिखाई है। आप इस तरीके से रोडों पे घूम रहे हैं, ना आपने इस वक्त लाठीचार्ज पुलिस कर रही है। आप हर चीज़ आप समझ लें कि मेरे पास जो चीज़ आ रही है उसमें कोरोना है। आपके पास की चेन है,
ڈرور ہے آپ کا ہینڈل ہے، آپ کے پاس نیوز پیپر آ رہا ہے، آپ کے پاس جو چیز آپ کے ارد گرد آ رہی ہے اس کو ٹچ کرنے سے پہلے احتیاط کر لیں، نہیں تو ہم نہیں بچ پائیں گے۔ بڑی بڑی کنٹریز اس سچویشن سے نکلنے میں اس وقت تک جوجھ رہی ہیں، لیکن ہم نہ ہمارے پاس عقل ہے، نہ فہم ہے، نہ کچھ ہے۔ یہ دیکھیے آپ کے سامنے ایک چیز کہ پولیس اور ڈاکٹرز ہمارے ملک کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں اور جاہل عوام کس طریقے سے ملک کی جڑیں کاٹ رہی ہے۔ یہ ملک کی جڑیں آپ نہیں کاٹ رہے، اس بے وقوفی میں آپ اپنی جڑیں کاٹ رہے ہیں، اپنے بچوں کو آپ دور کر رہے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ کسی کی اولاد کو کرونا وائرس ہو جاتا ہے تو کیا ہوگا؟ یہ بہت بھیانک موت ہے۔ کرونا وائرس ہو گیا، آپ اپنے بچے کو نہ دیکھ پائیں گے، نہ اسے ٹچ کر پائیں گے اور نہ ہی اس کی کوئی مدد کر پائیں گے، اور اسے وینٹیلیٹر میں رکھا جاتا ہے۔ خدا نہ خواستہ اس کی بیماری بڑھ گئی اور وہ ڈیتھ کر گیا تو اس کی لاش بھی آپ کو نہیں ملے گی۔ جس طریقے سے باڈی کو لپیٹ کر دیا جاتا ہے کہ آپ تک باڈی پہنچتی نہیں ہے، آپ ترسیں گے اپنے لواحقین کی ڈیتھ باڈی کے لیے بھی۔ یہ موقع ہے اللہ کو پکارنے کا۔ آج میں آپ لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس لاک ڈاؤن کا، حکومت کا، پاک افواج کا، سندھ حکومت کا، اپنی عوام ساتھ دے، نہیں تو آج سب کے گھر میں شاید خوشیاں ہوں۔ یہ تھوڑا جو وقت ہے، یہ تکلیفوں کا وقت، یہ شاید گزر جائے، لیکن اگر ہم نے احتیاطی تدابیر پہ عمل نہیں کیا تو شاید ایسے دکھ ہماری زندگی میں آ جائیں جس کا ازالہ ہم نہیں کر پائیں گے۔ ان لوگوں سے پوچھیں جن لوگوں کے لواحقین کو کرونا وائرس ہو چکا ہے، جن لوگوں کے لواحقین اس موت کا شکار ہو گئے ہیں۔ اٹلی کے اندر کس طریقے سے لاشوں کو پھینکا جا رہا ہے یہ آپ نہیں جانتے۔ اس بیماری کو ہلکا نہ لے۔ اس میں جو احتیاطی تدابیر آپ کو بتائی جا رہی ہیں، آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ بار 20 سیکنڈ تک اپنے ہاتھ دھوئیں۔ آپ کو بتایا جا رہا ہے سینیٹائزر یوز کریں، آپ سینیٹائزر یوز کریں۔ سینیٹائزر یوز کرنے سے پہلے میں ایک احتیاط ضرور بتاؤں گا، کیونکہ سینیٹائزر میں الکوہل شامل ہوتا ہے۔ سینیٹائزر لگا کے آپ فوراً آگ کی طرف نہ جائیں، خاص کر خواتین جو چولہے پہ کام کرتی ہیں، جو ہماری مائیں بہنیں روٹیاں پکاتی ہیں، وہ سینیٹائزر لگا کے فوراً چولہے کی طرف نہ جائیں، کیونکہ اس میں الکوہل ہوتا ہے اور وہ آپ کے ہاتھ کو جلا سکتا ہے۔ ماسک پہنیں۔ آج آپ ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے، ایک دوسرے سے ملنے کے لیے ترس رہے ہیں، لیکن آج صرف ڈسٹینس پیدا کر لیں، عمر بھر کے لیے آپ ایک دوسرے سے ملیں گے۔ آج صرف تھوڑی سی دوری اختیار کر لیں ایک دوسرے سے، عمر بھر کے لیے آپ ایک دوسرے کے قریب ہو جائیں گے۔ احتیاطی تدابیر اپنانا سنت ہے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ہر معاملے میں احتیاط فرمائی ہے، خواہ وہ دین کا معاملہ ہو، دنیا کا معاملہ ہو۔ آج میرے ساتھ مل کے ہر بندہ، ہر شخص کیمپین چلائے، اسٹے ہوم، کچھ نیا کریٹ کرے۔ بچے جو ہیں اپنی ایجوکیشن کو ٹائم دیں۔ آپ یوٹیوبرز ہیں، پیپرز کی انفارمیشن دی ہوئی آپ وہ دیکھیں، دوسری انفارمیشن آپ گوگل سے اٹھا کر دیکھیں، آپ اچھی ویڈیو پوسٹ کریں۔ لیکن ہمارے معاشرے میں افسوس ہے، ہمارے معاشرے میں کرونا وائرس کو لے کر ایک پازیٹیو میسج تو نہیں دیا جا رہا، بلکہ اس کے اوپر فنی اسٹیٹس بنا کر شیئر ضرور کیے جا رہے ہیں۔ السلام علیکم دا لاؤتی کاتے گما نظر ہی نہ تو چیں ایران میں آتے زیارتن تے دا کہاں ہیں ہم لوگ؟ آج ہم زندہ کھڑے ہیں، صبح نہیں ہوں گے صرف کرونا وائرس کی وجہ سے۔ آج اگر ہم نے احتیاط نہیں کی تو کل ہم کسی قابل نہیں رہیں گے۔ میرے ساتھ کیمپین چلائیے، اٹھیے، ایک ایک بچہ، ایک ایک جوان، ایک ایک بوڑھا اپنے اسٹیٹس پر اسٹے ہوم، اور میری اس ویڈیو کو، یہ آپ کے نیچے لنک آ رہا ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس لنک کو، اس ویڈیو اس کو آپ شیئر کریں، ڈاؤن لوڈ کریں، واٹس ایپ کریں، اس کو دنیا تک پھیلائیں۔ یہ میسج جانا چاہیے۔ آج خدا نے آپ لوگوں کو چنا ہے سب کی بھلائی کے لیے۔ آج اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو سنا ہے سب کو محفوظ کرنے کے لیے۔ کسی کی تباہی کی وجہ نہ بنے، آپ کسی میں بیماری پھیلانے کی وجہ نہ بنے۔ تھوڑا سا سینس اختیار کریں۔ آج اگر آپ احتیاط کریں گے، آپ کا خاندان، آپ کا ملک، آپ کی دنیا، آپ کے بچے خوش رہیں گے۔
पर अगर आज आपने एहतियात इख्तियार नहीं की तो उम्र भर का पछतावा शायद आपके घर वालों को उठाना पड़े, शायद फिर हमें उठाना पड़े, या फिर शायद किसी न किसी की फैमिली को किसी न किसी के मौत की सूरत में वो खमियाजा भुगतना पड़े। आप जिससे मोहब्बत करते हैं फिलहाल उससे डिस्टेंस करें, उससे भी कहें पूरी कौम को ये मैसेज मेरा पहुंचाए, इस वीडियो को डाउनलोड करके जगह जगह पहुंचाएं। ये आपका भी फर्ज है और पूरी कौम का फर्ज है। स्टे होम की कैंपेन चलाएं। जो भी चीज़ आपके पास आ रही है, आप कोई बाजार से कोई शॉपिंग बैग में थैली लेकर चीज़ लेकर आ रहे हैं, उस शॉपिंग बैग को पहले धोएं, उसके बाद उस सैनिटाइजर से अपने हाथ धोएं, उसके बाद वो चीज़ निकालें। आप अपने बच्चे को कोई चीज़ ला के दे रहे हैं तो उसको अच्छी तरीके से पहले धो लें, उसके बाद अपने बच्चे को धोएं। ये टच करने से फैलता है। खुदारा इसकी एहतियाती तदाबीर जो बताई गई हैं उस पर अमल करें और घरों में रहें। इस थोड़े वक्त के लिए इस लॉकडाउन को अपने ऊपर लागू कर लें, नहीं तो सारी ज़िंदगी के लिए लॉकडाउन हो जाएंगे। मैं डॉक्टर सैयद दानिश शाह, डॉक्टर दानिश शाह फाउंडेशन की तरफ से इजाज़त चाहता हूँ और मेरा ये मैसेज फैलाइएगा ज़रूर और इस वीडियो को इतना फैलाएं कि हर जगह से आवाज़ आने लग जाए कि मैं पाकिस्तान हूँ, सेफ पाकिस्तान हूँ और इस टू होम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।